सुन लो ये पीटीआई के जलसे में फौज जिंदाबाद। तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इमरान खान इंट्रा पार्टी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? जहाँ रहें खुश खुर्रम रहें और खुशहाल रहें। इमरान खान साहब को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में क्यों पेश नहीं किया गया? शेर अफजल खान के खिलाफ पर्चा दर्ज कर दिया गया, इसकी क्या तफसीलात हैं? और इमरान खान साहब पार्टी का चेयरमैनशिप के लिए इलेक्शन क्यों नहीं लड़ सकेंगे? इन तफसीलात के साथ हाजिर होते हैं कुछ देर में। लेकिन उससे पहले ये कि स्टॉक मार्केट में एक बड़ी तेज़ी देखने में आई और 60,000 पॉइंट क्रॉस कर चुकी है इस वक्त। और इसके साथ साथ ये कि खावर माने का वो केस जो इद्दत के दौरान निकाह का इमरान खान साहब के हवाले से केस था, उसमें मरकज़ी मुद्दाई बन चुके हैं। इससे पहले ये केस जिस शख्सियत की तरफ से और जिस आदमी की तरफ से दाखिल किया गया था, दायर किया गया था, उसने जब केस वापस लिया तो पीटीआई के लोगों ने बड़ी खुशियां मनाई। लेकिन हकीकत ये थी कि उस वक्त भी हमने कहा था कि ये टेक्निकली बुनियादों पर ये केस वापस लिया गया है और अब ऐसे फरीक के साथ ये केस दोबारा चलेगा कि जो इसका मरकज़ी किरदार है या इससे मुतासरा फरीक है। बहरहाल दोबारा केस चला तो मुफ्ती सईद साहब जो इसके निकाह ख्वाह हैं वो भी आए। उन्होंने भी अपना बयान रिकॉर्ड पे लाए। वो ओन चौधरी जो गवाह हैं इस निकाह के उन्होंने भी अपनी बात की और भी बयान रिकॉर्ड करवाया। यूं जो अब इन बयान रिकॉर्ड करवाने के बाद ये समाअत 2 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है और बताया जा रहा है कि 2 दिसंबर को इनका जो तीसरा गवाह है मोहम्मद लतीफ़ जिसका नाम है उसको पेश किया जाएगा। और ये मोहम्मद लतीफ़ वही है जिसके बारे में खावर मानेका ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो उनका मुलाजिम है जिसके ज़रिए से उसने इमरान खान साहब को घर से निकलवाया था। और अगर बात की जाए कि इमरान खान साहब के खौफ से सिस्टम इस वक्त इस कदर डरा हुआ है कि इमरान खान साहब के बारे के हवाले से था कि वो उनको जुडिशल कॉम्प्लेक्स में पेश किया जाएगा। लेकिन आज अब खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स में साइफर केस की समाअत की तो अदालती अहकामात के बावजूद इमरान खान साहब को जुडिशल कॉम्प्लेक्स में नहीं लाया गया। जेल हुकाम ने इसकी जो वजह बताई है वो ये कि चूँकि सिक्योरिटी खदशात हैं इसके पेश नज़र इमरान खान साहब को जेल में नहीं लाया जा सकता। बाद अज़ां अदालत ने फैसला दिया तो उसमें ये कहा गया है कि ये साइफर केस जेल में ही चलाया जाएगा और अलबत्ता इसमें मीडिया को और पब्लिक को भी और इमरान खान साहब के रिश्तेदार हों या शाह महमूद कुरैशी साहब के रिश्तेदार उनको भी आने की इजाज़त होगी और एक्सेस हासिल होगी। तो ये उस वक्त भी कहा गया था कि जब ये केस वापस लिया जा रहा था कि जी जेल में ट्रायल नहीं होगा, कलअदम करार दे दिया गया है, तो उस वक्त भी कहा गया था ये कि इसमें जो सुकून मौजूद है उसको पूरा करने के बाद ये जेल में ही इसका ट्रायल होगा और जो इसकी बुनियाद बताई जाएगी कि सिक्योरिटी खदशात हैं उसको ज़ाहिर अदालत कबूल कर लेगी। अब आते हैं इस पर कि शेर अफजल खान मरवत जो इस वक्त पीटीआई में बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे हैं और शेर अफजल खान मरवत के हवाले से पीटीआई के अंदर भी बहुत से मसाइल हैं और बहुत से लोग शेर अफजल खान मरवत से नालां भी हैं। शेर अफजल खान के खिलाफ पर्चा थाना आपारा में 20 साथियों समेत दायर कर दिया जा चुका है। उससे वाले शेर अफजल मरवत साहब की बात करेंगे। थाना आपारा में इनके खिलाफ और इनके 20 साथियों के खिलाफ एक और पर्चा दर्ज हो गया है और अब इनकी गिरफ्तारी मुझे ऑब्वियस सी महसूस होती है। शेर अफजल मरवत साहब जो हर जगह खड़े होकर कहते थे कि उसका प्रोग्राम भी बढ़ गया, उसका प्रोग्राम भी बढ़ गया, अब वो खुद भी बढ़ते हुए मुझे महसूस हो रहे हैं। शेर अफजल खान मरवत पीटीआई के अंदर अचानक से नमूदार हुए। इमरान खान साहब के ये लायर थे, वकील थे, लेकिन शेर अफजल खान मरवत ने देखते ही देखते पीटीआई के बड़े बड़े लीडरों को क्रॉस कर दिया और उनका हमेशा कोशिश रही है कि जितने भी दूसरे लीडर हजरात हैं उनको उनका पता काट दिया जाए और वो आगे आ जाएं और यानी लीडिंग पोजीशन में चले जाएं। बहरहाल जब उनके खिलाफ ये पर्चा दायर किया गया है तो उस पर किसी भी पीटीआई के कारकुन ने अंदर से किसी तरह की रेजिस्टेंस या इसकी मजम्मत नहीं की और शेर अफजल खान मरवत का साथ नहीं दिया। अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बात की जाए तो इमरान खान साहब के लिए ख़तरा है कि वो इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बहैसियत चेयरमैन इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे और ये कहा जाता है कि ये जुमे को इलेक्शन किए जाएंगे। और चूंकि पीटीआई के लिए मसला ये है कि अगर वो जुमे तक यानी इलेक्शन नहीं करवाती तो भी उसके लिए मसाइल हैं और अगर इलेक्शन करवाती है और इमरान खान साहब को चेयरमैन ले आती है तो इनके चूँकि वो नाअहल हैं और इस हवाले से इमरान खान साहब के लिए भी मसाइल खड़े हो सकते हैं और पूरी पार्टी इन इस सिस्टम से आउट हो सकती है। बिलखुसूस उनका इंतखाबी निशान बल्ला
سو پی ٹی آئی اس وقت اس پریشانی میں ہے کہ بلے کو بچایا جائے یا عمران خان صاحب کو بچایا جائے۔ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ عمران خان انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بعض قانونی رکاوٹوں کی وجہ سے عمران خان کا انٹرا پارٹی الیکشن میں حصہ لینے کا فی الحال کوئی امکان نہیں ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے پہلے بھی تکنیکی وجوہات پر پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کو لدم قرار دیے تھے، اس لیے ہم الیکشن کمیشن کو دوبارہ کوئی جواز فراہم نہیں کرنا چاہتے، لہٰذا عمران خان کی جگہ عارضی طور پر کوئی اور رہنما الیکشن میں حصہ لے گا۔ اس حوالے سے میڈیا بھی مختلف خبریں رپورٹ کر رہا ہے۔ جیو نے اس سے مختلف طریقے سے رپورٹ کیا ہے، جبکہ ایکسپریس نے اسے مختلف طریقے سے رپورٹ کیا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے کہا ہے کہ شیر افضل خان مروت نے جو اس وقت عمران خان صاحب کے انتہائی قریب ہیں اور عمران خان صاحب سے وہ بار ان کی ملاقات بھی ہوتی ہے، کنونشن بھی انہیں بڑے کامیاب کروائے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شیر افضل خان مروت اب پنجاب کی طرف بھی جانے والے ہیں اور وہاں بھی وہ ایسے ہی پروگرامات کریں گے۔ انہوں نے جو باتیں بتائی ہیں، انصار عباسی نے ان کو کوٹ کیا ہے، ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب اپنی پالیسی کو تبدیل کر رہے ہیں، اور وہ عمران خان صاحب جو کسی زمانے میں ڈرٹی ہیری، میر جعفر اور میر صادق کہا کرتے تھے، نیوٹرل کو جانور کہا کرتے تھے، وہ پالیسی تبدیل کر رہے ہیں، اور اب وہ فوج کی حمایت میں جگہ جگہ یعنی فوج کی حمایت میں نعرہ بازی کی جائے گی، فوج زندہ باد کہا جائے گا۔ میری فوج ہے، کیا بولا خان نے؟ یہ فوج، یہ فوج، یہ فوج، یہ شہداء، یہ شہداء، یہ فوج۔ تو سن لو یہ پی ٹی آئی کے جلسے میں فوج زندہ باد، فوج شہداء۔ تو گویا کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ تھا عمران خان صاحب کا، اس سے پوری طرح عمران خان نے یو ٹرن لیا ہے، اور عمران خان صاحب کو بھی اندازہ پہلے بھی تھا، لیکن اپنے اقتدار جانے کے بعد جس دکھ اور کرب سے وہ گزر رہے تھے، اس میں انہوں نے وہ غلطی کر دی کہ جو اس کو سمجھتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ سے مخالفت یا فوج سے مخالفت کے بعد ان کی سیاست نہیں بچ سکتی۔ بہرحال انہوں نے اپنا ایک بیانیہ بنایا جس کا نقصان انہیں ہوا، اب وہ بیانیہ سے واپس لوٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور شیر افضل خان مروت نے اس حوالے سے یہ بھی کہا ہے کہ جو لوگ پارٹی کے اندر ہیں یا وہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں، جو بھی فوج کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کریں گے یا کر رہے ہیں، ان سے دور رہا جائے، اور پارٹی سے ان کا کسی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ جی عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ پارٹی میں اور سوشل میڈیا پر موجود افراد کی ایسے افراد کے ساتھ لا تعلقی اختیار کی جائے جو پاک فوج کو ہدف بنا رہے ہیں، اس سے بدنام کر رہے ہیں یا پھر پاک فوج کے خلاف نفرت پھیلا رہے ہیں۔ مرو صاحب نے یہ بھی کہا کہ عمران خان نے انہیں کہا ہے کہ یہ تاثر دور کیا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف فوج کے خلاف ہے۔ عمران خان نے ہمیشہ سے ہی اس بات پر یقین رکھا ہے کہ فوج ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے اہم ترین ہے۔ یہ مرو صاحب نے عمران خان صاحب کو کوٹ کیا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے ملک اور قوم کے لیے قربانیاں دینے والی مسلح افواج کے شہداء کو بھی خراج تحسین پیش کیا ہے، اور یہ بات اپنے جلسوں میں بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان شہید نوجوان افسران اور فوجیوں کے اہل خانہ کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے، اور انہیں یقین دہانی کرائی ہے کہ پی ٹی آئی ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ تو گویا کہ یہ ایک بڑی تبدیلی آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب سمجھ رہے ہیں کہ اب یعنی فوج کے ساتھ تعلقات کو بحال کیا جائے، تب ہی ان کی سیاست آگے بڑھ سکتی ہے۔ یہ ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، اور ساری سیاسی جماعتیں صرف اپنی سیاست کے مفادات کو دیکھتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کی حق میں یا اس کی مخالفت میں بیانیہ بناتی ہیں، عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے۔ ہمارا پروگرام کیسا رہا؟ اگر ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔